हेलो फ्रेंड, मैं डॉक्टर जितेंद्र मोहन भट्टा जौनपुर। आज हम लोग बैप्टिसिया टिंक्टोरिया क्यू या 30 के डॉक्टर इबिनेस के लीडर्स नेस बुक के होम्योपैथिक सिम्टम के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। माइंड कंफ्यूज्ड एज इफ ड्रंक कैनॉट कलेक्ट हिमसेल्फ। कंफ्यूजन दिमाग में चलता रहता है, जैसे उसने शराब पिया हो। अपनी बात को एक्सप्रेस करने में असफल रहता है। फील्स स्कैटर्ड अबाउट, उसको लगता है कि हाथ पैर सब दूर होता जा रहा है, फैला हुआ है। कैन नॉट गेट पीसेस टुगेदर, हाथ पैर को वो अपने शरीर से नहीं लगा पा रहा है। फेस डार्क डस्की, आइज ब्लियर्ड, डिसॉर्टेड एक्सप्रेशन, चेहरा बुझा सा लगता है, काल सांवला अंधेरा की तरह से लगता है, धुएं की तरह से। आंखें ब्लेयर्ड, डिसॉर्टेड एक्सप्रेशन, अपने भावनाओं को कलेक्ट नहीं कर पा रहे। माउथ अल्सरेटेड, मुंह में घाव बना रहता। विथ फाउल स्मेल, बदबू बहुत ज़्यादा मुंह से आती रहती है। सूखा रहता है टंग, जीभ सूखी रहती है। ड्राई इन ए स्ट्रीक डाउन द सेंटर, बीच में जीभ पे निशान बना रहता है। लाइन स्ट्रीक डाउन द सेंटर, जीभ के बीच में लाइन बनी रहती है, निशान सूखने की। एब्डोमेन सेंसिटिव इन राइट इलियक रीजन, कमर के पास, पेट में सहनशीलता कम रहती है। सेंसिटिवनेस बढ़ जाती है, छूने से तकलीफ मालूम होती। विथ रम्बलिंग, पेट में गड़गड़ाहट होती रहती। स्टूल लूज एंड यूरिन विथ ऑल अदर डिस्चार्जेस वेरी ऑफेंसिव, बहुत बदबूदार टट्टी पेशाब होता है, जिससे पूरे कमरे में बदबू रहती, बहुत ज़्यादा ऑफेंसिव स्मेल। टट्टी की तरह से बदबू बहुत ज़्यादा पूरे कमरे में फैल जाती। अवेक्स विथ ऑप्रेस्ड फीलिंग, मस्ट हैव मोर एयर, कफनाहट महसूस होता है, उसको हवा की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती। ग्रेट प्रोस्ट्रेशन विथ एचिंग एंड सोरनेस ऑल ओवर, बहुत कमजोरी और पूरे शरीर में बहुत ज़्यादा दर्द होता है। ग्रेट टाइफाइड रेमडी, मियादी बुखार की सबसे अच्छी दवा है। बैप्टिसिया क्यू या 30, 5 बूंद बुखार तेज मियादी बुखार में खान और आधे घंटे पे लेते रहे। रस्टाक्स 200 और सनिकलवा 200, उससे मियादी बुखार, टाइफाइड बुखार बहुत जल्दी ठीक होने लगता है। टट्टी के साथ बार बार टट्टी भी होती रहती है बुखार के साथ।
میادی بخار کے ساتھ تو اس میں بیپٹیسیا کیو یا 30 ہر آدھے گھنٹے پہ باری باری سے رسٹاکس 200 اور سنیکلبا 200 دینے سے بخار بہت جلدی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ یہ لو 200 اور ایلاسٹونیا 30 بدل بدل کے جو دوا زیادہ فائدہ کرے وہی دوا بار بار ریپیٹ کرے، وہی دوا دینا چاہیے بار بار۔ اویک وتھ oppressed فیلنگ must have more air. Great prostration with itching and soreness. بدن میں بہت زیادہ درد ہوتا رہتا ہے۔ ٹائیفائڈ کی بہت ہی اچھی دوا ہے۔ Cannot swallow liquid only. Can swallow liquid only. کیول پانی والا آئٹم ہی دودھ، چائے، بتاسا، پانی والا دینے سے اس کو کافی راحت ملتی ہے اور دھیرے دھیرے بخار 1-2 دن میں ٹھیک ہونے لگتا ہے۔ بخار، ٹٹی، جاڑا، میادی بخار، ٹائیفائڈ بخار۔ In whatever position the patient lies, the parts rested upon feel sore and bruised. جس کروٹ اس کو آرام ملتا ہے اسی کروٹ سونا چاہتا ہے۔ اس میں لیکسس 200 اور پائروجن 200 آرنیکا 200 دینے سے، برائنیا 200 اور سٹاکس 200 باری باری سے دینے سے بدل بدل کے بہت جلدی بخار اترنے لگتا ہے، ٹھیک ہونے لگتا ہے، ٹٹی بھی ٹھیک ہونے لگتی ہے۔ بیپٹیسیا ٹنکٹوریا کیو یا 30 will quite naturally come in here, as it is often indicated after the Gelsemium 30. جلسیمیم 30 کے بعد بیپٹیسیا کیو دینے سے زیادہ لابھ ہوتا ہے۔ ٹائیفائڈ فیور کین بی aborted under proper homeopathic treatment. ہومیوپیتھک دوا دینے سے ہی بیپٹیسیا کیو یا 30 اور جلسیمیم 30 دینے سے ہی ٹائیفائڈ بخار ٹھیک ہو جاتا ہے پراپر وے میں۔ No matter what the old school says to contrary. ایلوپیتھک میڈیسن والے چاہے جو بھی کہیں، اس کی تلنا میں ہومیوپیتھک علاج سے بخار بہت جلدی ٹائیفائڈ ٹھیک ہو جاتا ہے، 1-2 دن میں ہی۔ دودھ، چائے، بتاسا، پانی ابالا 24 گھنٹہ آج و کل لیتے رہے۔ تیسرے دن سے دال، روٹی، کھچڑی، دال چاول، پانی ابالا، دودھ، چائے، بتاسا، پانی ابالا لیتے رہے، اس سے بخار بہت جلدی ٹھیک ہو جاتا ہے۔